ये कोई खैरात नहीं दे रहे, इनके बाप का माल नहीं है। ये जो आईपीपी के साथ मुआहदे ख़त्म हुए हैं उसके नतीजे में जो रिलीफ मिला है, जो हुकूमत की बचत हुई है, ये उसके सिलसिले में सारी इन्होंने नीचे दिया था। ये ज़कात के पैसों में से नहीं दिया इन्होंने। ये मुल्क को और कौम को और बेचारी अवाम को लूटने के लिए सारे दरिंदे इकट्ठे हैं। हाफिज नईमुर रहमान साहब के आने से पूरी मुल्क के अंदर जमात इस्लामी का एक नया चेहरा सामने आया है। जमहूरी जमात अल्लाह के फजल से सिर्फ जमात इस्लामी है। आपको हाफिज नईमुर रहमान साहब वाली एक सीट दी तो गई थी। सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब उन्होंने पिछले दिनों डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से भी बात की, गजा एहतजाज किया है, उस पर भी वो बात करते दिखाई देते हैं। तो जमात इस्लामी क्या उनको ऑन कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मुल्क पाकिस्तान में सहाफ़ी बरादरी, वकला और इंसानी हकूक़ की तंजीमों के बाद जमात इस्लामी फिर सड़कों पर है। जमात इस्लामी इससे पहले भी अपना प्रोटेस्ट एहतजाज रिकॉर्ड करवा चुकी है। IPPs की जानिब से महंगी बिजली दिए जाने पर आज उकाड़ा प्रेस क्लब के सामने उकाड़ा की जो जमात इस्लामी की तंजीम है, जमात इस्लामी है, वो बाहर निकली है, एहतजाज कर रही है कि मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त गरीब आदमी को 2 वक्त की रोटी मुयस्सर नहीं है और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से IPPs को जो अजाफी टैक्सेस दिए जा रहे हैं उसके खिलाफ जमात इस्लामी सड़कों पर है। इनसे जानते हैं कि कब तक इनका ये एहतजाज जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। बिल्कुल अच्छा सर, बताइएगा, इससे पहले भी जमात इस्लामी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा चुकी है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब जब लाहौर में उन्होंने एहतजाज किया तो एहतजाज के दौरान ही बिजली महंगी हो गई थी, क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके ऊपर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो 14 रोज़ा धरना था जमात इस्लामी के अमीर जनाब हाफिज नईमुर रहमान साहब की कॉल पर रावलपिंडी में दिया गया था, तो वो दरअसल उससे पहले जो इन्होंने आर्डर किए थे वो उसका झांसा दे रहे थे कि बिजली और महंगी हो गई है। आपने देखा कि वक्त के जैसे जैसे वक्त गुजरा IPPs के साथ मुआहदे ख़त्म करने पर हुकूमत को मजबूर किया और आइंदा भी इंशाल्लाह जब तक बिजली के बिलों में कमी नहीं होगी, रिलीफ नीचे तक आवाम के ऊपर ग्रास रूट लेवल पर नहीं आएगा, हम इंशाल्लाह ये जिद्दोजहद जारी रखेंगे। CM पंजाब की जानिब से कहा गया था कि स्पेशली पंजाब की आवाम को टेम्परेरी तौर पर वो जो रिलीफ दिया गया था और ये हुकूमत ने अपने सर पे इसका सेहरा लिया, ना कि किसी जमात के प्रेशर में उन्होंने बिजली सस्ती की थी। देखें, ये कोई खैरात नहीं दे रहे, इनके बाप का माल नहीं है। ये जो IPP के साथ मुआहदे ख़त्म हुए हैं उसके नतीजे में जो रिलीफ मिला है, जो हुकूमत की बचत हुई है, ये उसके सिलसिले में सारी इन्होंने नीचे दिया था। ये ज़कात के पैसों में से नहीं दिया इन्होंने। अच्छा सर, बताइएगा, IPPs में तो आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ और बड़े घरों के नाम आते हैं, तो आप किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं? IPPs में जिन लोगों के भी नाम होंगे आप उनके खिलाफ हैं? देखें, IPPs का जो मकरू धंधा है, इसमें पीपल्स पार्टी, इसमें नून लीग, इसमें PTI, इसमें सारी मौजूदा और साबका हुकूमतें इकट्ठी हैं। जिस तरह इन्होंने पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाह बढ़ाने के लिए एक दूसरे का साथ दिया, ये मुल्क को और कौम को और बेचारी अवाम को लूटने के लिए सारे दरिंदे इकट्ठे हैं। सर, आपको उकाड़ा में अमीर नामजद किया गया है, तो आपने देखा है कि अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब का जो पोटेंशियल कराची में नज़र आता था, वो जब अमीर जमात इस्लामी मुंतखब हुए हैं तो वो पोटेंशियल नज़र नहीं आ रहा। क्या ये कहा जा सकता है कि मंसूरा के अंदर कुछ चीज़ों के ऊपर मतलब कि कंट्रोल किया जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आपने बगैर तहकीक के सवाल कर दिया है। देखिए, हाफिज नईमुर रहमान साहब के आने से पूरी मुल्क के अंदर जमात इस्लामी का एक नया चेहरा सामने आया है और मुतहर्रक है जमात इस्लामी। वो चीचू की मलियाँ से लेकर इस्लामाबाद तक की जमात जो है सारी इस वक्त फील्ड में है। ये आपकी बात ठीक नहीं है कि ये मंसूरे के अंदर घूम रही है। हाफिज नईमुर रहमान साहब ने हर सतह के कारकुन को काम करने के ऊपर आमादा कर दिया है। सर, सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब उन्होंने पिछले दिनों डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से भी बात की, गजा जो उनका था अपना आपने किया है, एहतजाज किया है, उस पर भी वो बात करते दिखाई देते हैं। तो जमात इस्लामी क्या उनको ऑन कर रही है? लगता नहीं है कि जमात इस्लामी उनकी बातों को ऑन कर रही है। देखिए, गजा के ऊपर जमात इस्लामी की अपनी एक पॉलिसी है जिसके तहत पूरा एक डिपार्टमेंट है, उसके नायब उमरा और सारी चीज़ें उसके ऊपर फोकस्ड हैं और वो काम कर रहे हैं। हाफिज नईमुर रहमान साहब ने इसको पूरी तरह फोकस किया हुआ है और गजा के ऊपर अब तक जमात इस्लामी के अलावा कौन सी ऐसी जमात है जिसने काम किया हो? मुश्ताक अहमद खान साहब हमारा पार्ट हैं, हमारे पार्सल हैं, वो हमारे साथ हैं, उनके हर अमल में उनके साथ हैं, कोई मसला नहीं है हमारा। इस वक्त जो मुल्क का हाल हो चुका है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी इस बहरान से पाकिस्तान को निकाल सकती है? सिर्फ जमात इस्लामी। हाल सिर्फ PTI की बात की जाती है, कहा जाता है कि वो जमहूरी जमात है, लेकिन उनके जो बानी है उनको जेल के अंदर रखा गया है। PTI प्रोटेस्ट करती है, हुकूमत करने नहीं देती। देखें,
یہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ جمہوری جماعت ہے، جمہوری جماعت اللہ کے فضل سے صرف جماعت اسلامی ہے. اس کے ایک یو سی کے امیر کا بھی الیکشن ہوتا ہے اور اس کو وہی بیلٹنگ کے ذریعے چنا جاتا ہے اور امیر پاکستان تک یہ سارا پروسیجر چلتا ہے. سر کہا جاتا ہے کہ جماعت اسلامی بڑے گھر کی ذیلی جماعت کے طور پر کام کر رہی ہے. دیکھیں، اگر ہم بڑے گھر کی ذیلی جماعت ہوتے تو آج حکومت میں ہمارا حصہ ہوتا. ہم تو اپوزیشن میں ہیں ہمیشہ سے. آپ کو حافظ نعیم الرحمان صاحب والی ایک سیٹ دی تو گئی تھی. ہم وہ خیرات میں نہیں لینا چاہتے تھے، ہم اپنے زور بازو سے جیتنا چاہتے ہیں. وہ ہم نے کھلے دل کا مظاہرہ کیا حافظ نعیم الرحمان صاحب نے، اور چونکہ وہ پی ٹی آئی وہاں جیتی تھی فارم 45 پہ، ہم فارم 47 پر جیتنا نہیں چاہتے تھے. سر آئندہ کا آپ کا لائے عمل کیا ہے آئی پی پیز کے حوالے سے؟ چونکہ آپ پہلے بھی آپ کی جماعت احتجاج کر چکی ہے، مزید اب بھی آپ نکلے ہوئے ہیں، لوگ بھی کھڑے ہوئے ہیں. اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو بڑی عوام باہر نکلی ہوئی ہے. کیا آئندہ کا آپ کا لائے عمل ہے جماعت کے حوالے سے؟ ہم انشاءاللہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی کال پر جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا میدان میں ہیں، سڑکوں پہ ہیں، سڑکوں پہ ہیں انشاءاللہ. نہیں بیٹھیں گے، نہیں بیٹھیں گے. ہم سب کو مل کے ہو کر اس مسئلے کا حل نکالنا پڑے گا. اور یہ میں بات بتا دوں آج اپنے نوجوانوں کو دیکھتے ہوئے اور اپنے اگاڑا کے شہریوں کو دیکھتے ہوئے، یہ آج میں آپ کو بتا دوں یہ جو شہر احتجاج ہے، یہ ہم نوٹس ہے، یہ ایک وارننگ ہے کہ حکومت نے نومبر کے مہینے تک بجلی کے بلوں میں کمی کا وعدہ اور انڈیا دیا تھا. اور میں یہ بھی یاد دلاتا چلوں کہ اویس مغاری جو کہ وزیر توانائی تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ آئی پی پی کے ساتھ کوئی بات ہو سکے، یہ کیسے ممکن ہے کہ ان معاہدوں کو ریوزٹ کیا جائے. لیکن اب الحمدللہ دونوں آئی پی پی کے ساتھ یہ معاہدے ختم کیے جا چکے ہیں اور اس بات کو بھی ابھی تیسرا مہینہ شروع ہونے کو ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ریلیف جو کہ 13 روپے سے 17 روپے کی رقم کا کہا جا رہا ہے، یہ عوام تک منتقل کیوں نہیں کیا جا رہا ہے؟ 8 ماہ پہلے کسی کو نہیں پتا تھا کہ آئی پی پی کیا ہوتے ہیں، اور یہی ہماری کامیابی ہے. اور اگلی بات یہ ہے کہ 13 سے 17 روپے کا ریلیف صرف 16 آئی پی پی پہ ہے، اور ابھی حضرات گرامی 31 آئی پی پی اور بھی ہیں. اور انشاءاللہ العزیز یہ بینیفٹ جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان صاحب کی قیادت کے اندر لے کے رہے گی، عوام کے لیے لے کے رہے گی. اور اگر اس کو اور لانگر کیا گیا تو انشاءاللہ العزیز اسلام آباد ہم سے دور نہیں ہے. اور یاد رکھیں اسلام آباد کے لیے ہمیں کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. اور وقت نے بتایا یہ کہ کوئی سختی، کوئی ایسا معاملہ، کوئی راستہ، کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو بلاک کر دیا جائے اور جماعت اسلامی کے کارکنان اسلام آباد نہ پہنچے. اور اب اگر کال ہوئی تو یہ انشاءاللہ العزیز فائنل کال ہوگی. آئی پی پی کا معاملہ بھی ختم ہوگا، بجلی کے بل بھی ٹھیک ہوں گے اور مہنگائی کا بھی خاتمہ کرے گا. حافظ نعیم الرحمان آپ کی امنگوں اور آپ کی آواز کی ترجمانی کرے گا، آپ کا مسیحا بن کر آئے گا. اور لوگوں، حافظ نعیم الرحمان کی ٹیم جدھر بھی جس نے رول ادا کیا ہے، وہ کراچی ہو، وہ پشاور ہو، وہ دیر ہو، اس میں مثالی کردار ادا کیا ہے. میں آپ لوگوں کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آپ بجلی کے بلوں کے اوپر، آپ آئی پی پیز کے معاملے پر اور اس قوم کے ہر ایشو پر حافظ نعیم الرحمان کی آواز بنے. حافظ نعیم الرحمان کی آواز کو تباہ نہ کریں. حافظ نعیم الرحمان بہت حال ہے اس وقت پاکستانی قوم میں کہ وہ جو آپ کی امنگوں کی ترجمانی کرے گا. میں آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ اپنے حالات کو جو قوم نہیں بدلتی، اللہ تعالیٰ بھی اس کو بدلتا نہیں ہے. آپ کے اوپر یہ گندگی میری اور آپ کی نالائکی کی وجہ سے مسلط ہے. اگر میں اور آپ اپنے آپ کو بدلیں گے تو یہ حکمران